अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। बचपन में आपने शायद ऐसी फिल्में या कार्टून जरूर देखे होंगे या कम से कम कहानी जरूर सुनी होगी कि किसी शख्स के अंदर ऐसी सलाहियत पैदा होती है कि वो अचानक दूसरों की नज़रों से गायब हो जाता है। अब ये अमलन मुमकिन हो गया है। चीन समेत कनाडा और अमेरिका ने ये टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है। चीन के 1000 फौजियों को ये खास किस्म का लिबास यूनिफॉर्म पहना दिया गया है जिसे पहनते ही वो गायब हो जाते हैं। मुत्तहदा अरब अमारात और इंडिया समेत कई दूसरे ममालिक भी इस पर काम कर रहे हैं। कैनेडियन कंपनी इंडिया की फौज के लिए भी ये गायब होने वाला लिबास तैयार करी है। बस अपने ऊपर चादर डालो और आराम से गायब हो जाए। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस मिलती रहे। पहले गायब होना, दूसरों की नजरों से ओझल होना एक ख्वाब था, लेकिन आज की दुनिया में ये हकीकत बन चुका है। जैसे कि आप वीडियो में भी देख रहे हैं कैसे कोई शख्स प्लास्टिक की चादर ओढ़ के दूसरों की नजरों से गायब हो जाता है। साइंसदानों का तो ये भी कहना है कि ये खास किस्म की जादुई शीट या चादर 2010 में बना ली गई थी, लेकिन इसका ऐलान नहीं किया गया था। अब इसका बाकायदा ऐलान इसलिए किया गया है कि अमेरिका और कनाडा को ये इत्तला मिली है कि 2 साल पहले चीन ने अपने कम से कम 1000 फौजियों को ऐसा यूनिफॉर्म फ्राहम कर दिया है जिसे पहनकर वो गायब हो जाते हैं। वो कहाँ है किसी को मालूम नहीं होता। हो सकता है आपके जहन में भी ये ख्याल आ रहा हो, भाई ये तो बहुत अच्छा है, ये जादुई चादर ओढ़ो, जहां मर्जी जाओ, खूब मौज करो, चाहे बैंक से सारे पैसे उठा लाओ, लेकिन ये अच्छा नहीं है। कनाडा की एक कंपनी ने एक हैरान कर देने वाला मटेरियल तैयार किया है जिसे खास किस्म की चादर या शील्ड जिसे बनाई जा सकती है। इससे ऐसा कपड़ा भी तैयार किया जा सकता है। ये कपड़े ऐसे होंगे जिन्हें पहनकर आप दूसरों की नजरों से गायब हो जाएंगे। ऐसे सीन आपने हॉलीवुड की बहुत सी फिल्मों में देखे होंगे। इसे क्लॉकिंग टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। कल की साइंस फिक्शन आहिस्ता आहिस्ता हकीकत में तब्दील हो रही है। वैंकूवर में कायम कंपनी हाइपर स्टेरिक बायोटेक्नोलॉजी ने एक इंतहाई पतला किस्म का मटेरियल प्लास्टिक की शक्ल का तैयार किया और इसका पेटेंट यानी हकूक भी हासिल कर लिया, जिसके दावे के मुताबिक ये क्वांटम इनविजिबल फराहम करता है। ये मवाद कुछ अशिया को तकरीबन मुकम्मल तौर पर गायब कर सकता है और इसके लिए किसी पावर सोर्स की या बैटरी वगैरह की भी जरूरत नहीं है। उम्मीद की जा रही है कि मुस्तकबिल में ऐसे मवाद से बनाई गई चीज़ों और कपड़ों को फौजियों और पुलिस एहलकारों के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। कैनेडियन कंपनी अमेरिका, भारत, उर्दन, मुत्तहदा अरब अमारात, कनाडा, स्लोवाकिया और न्यूजीलैंड की अफवाज के लिए खुसूसी कैमोफ्लेज यूनिफॉर्म तैयार कर रही है। पाकिस्तान में इस टेक्नोलॉजी पर काम हो रहा है या नहीं मालूम नहीं हो सका। गायब होने वाले इस खास कपड़े की बुनियाद 2010 में रखी गई थी और अब ये टेक्नोलॉजी अवाम के सामने पेश की गई है। पहले इसमें दिलचस्पी बरतानवी और अमरीकी अफवाज ने जाहिर की थी। गायब क्रीमर और हाइपर स्टेरिक के सदर और गायब करने वाले कपड़े के मुवज्जिद ने इन टेक्नोलॉजीज के लिए 4 पेटेंट दरख्वास्तें दायर की हैं जो इसकी फ़आलियत को मुमकिन बनाती हैं। क्वांटम इनविजिबल, जिस पर दीगर तमाम टेक्नोलॉजीज की बुनियाद रखी गई है, एक प्लास्टिक नुमा मवाद है जो गायब होने को मुमकिन बनाता है। माइक्रोस्कोपिक लेंसेज में दाखिल होने वाली रोशनी की शुआएं बिखरती हैं और मिट जाती हैं, जिससे मवाद के पीछे जो मटेरियल है, पर्सन है, जो भी चीज़ है, जो उसके पीछे चीज़ें होती हैं वो गायब हो जाती हैं और पूरा एक मंजर बन जाता है। यह नया किस्म का प्लास्टिक न सिर्फ मरी स्पेक्ट्रम में शुआओं को मोड़ता है बल्कि अल्ट्रा वाइट और इंफ्रारेड लाइट में भी काम करता है। यूरोपीय साइंसदानों के मुताबिक इस टेक्नोलॉजी में चीन सबसे आगे है। चीनी सोशल मीडिया पर रिपोर्टों से पता चल रहा है कि चीनी अवामी लिबरेशन आर्मी में पहले 1000 गैबी फौजी सूट पहुंच चुके हैं जो चीनी फौज इस्तेमाल कर रही है, लेकिन चीन ने इसकी सरकारी सतह पर तस्दीक नहीं की है। यह भी पता चला है कि चीनी साइंसदान 2 साल पहले इस इनकलाबी टेक्नोलॉजी को तैयार करने के करीब पहुंच चुके थे। गायब होने का तस्वुर जादू की तरह महसूस होता है। चीनी मुहक्किकीन रोशनी को बखेरने
اور موڑنے والے آلات بنانے پر کام کر رہے ہیں جو ان کے پیچھے موجود اشیاء کو نظروں سے غائب کر دیتا ہے۔ پہلے اس طرح کے آلات میٹا مٹیریلز پر مبنی بنانے کی کوشش کی گئی تھی۔ یہ مواد وہ خصوصیات رکھتے ہیں جو قدرتی طور پر پائے جانے والے مادوں یا مواد کے انفرادی ذرات میں نہیں پائی جاتی، تاہم ان کے ساتھ کام کرنا چیلنجنگ ہے۔ لہذا فیصلہ کیا گیا کہ مالینیم ٹرائی آکسائڈ استعمال کیا جائے۔ یہ مواد جو مٹیریل ہے اپنی منفرد خصوصیات کی وجہ سے توانائی کے بہاؤ کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک بہترین پلیٹ فارم کے طور پر کام کر سکتا ہے۔ ماڈلنگ کے نتائج نے ظاہر کیا ہے کہ مالینیم ٹرائی آکسائڈ کی لپٹی ہوئی شیٹس میٹا مٹیریلز کی جگہ لے سکتی ہے۔ یہ پلاسٹک جیسی شیٹ ہے، کوئی بھی اپنے اوپر ڈال لے، اوڑھ لے، آپ غائب ہو جائیں گے۔ آپ ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہیں۔ حالیہ دنوں میں انویزیبل ٹیکنالوجی کی ترقی میں سائنسدانوں کی دلچسپی بڑھتی جا رہی ہے۔ غائب ہونے والے مواد بنانے کے بہت سے نظریات اور طریقے اور پروٹوٹائپس موجود ہیں۔ اسپین کی ایکسٹریمیڈورا یونیورسٹی کے محققین کے ایک گروپ نے حال ہی میں مخصوص مادوں کے انعکاسی خصوصیات پر مبنی ایک ٹیکنالوجی کا مظاہرہ کیا جو برقی مقناطیسی اشیاء کو غائب کر سکتا ہے۔ یعنی انسانوں کے ساتھ ساتھ بجلی کی اشیاء جو گھروں کی اشیاء ہوتی ہے، چاہے وہ فریج ہو، ٹی وی ہو، یہاں تک کہ بندوق اور ٹینک جو ہوتے ہیں، توپے جو ہوتے ہیں، ان کو بھی غائب کیا جا سکتا ہے۔ وہ شیٹ ٹینک کے اوپر ڈالی، توپ کے اوپر نہیں ڈالی۔ فی الحال غائب ہونے کے لیے موجودہ بنیادی ٹیکنالوجیز کے خاص مادے سے کسی چیز کو ڈھکنے پر منحصر ہے۔ دوسری طرف اسپانوی سائنسدان جو ہے اسپینش، وہ جو مطلوبہ ڈھانچے کی تفصیلات اور مواد میں خصوصی اضافی اشیاء شامل کرنے کی انہوں نے تجویز پیش کی۔ محققین نے پلازما کلوننگ نامی جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہے جو نہ صرف کورنگ مواد بلکہ خود اشیاء کو بھی غائب کر دیتی ہے۔ برقی مقناطیسی انویزیبل کا اثر ان ڈھانچوں کو اعلیٰ ڈائی الیکٹرک اور مقناطیسی خصوصیات والے خاص مواد سے بھرنے کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے۔ سائنسدانوں نے اب ایک ایسا آسان طریقہ ایجاد کر لیا ہے جس میں کسی بھی چیز کے استعمال کے بغیر غائب ہوا جا سکتا ہے، لیکن یہ ابھی پوشیدہ رکھا گیا۔ فی الحال یہ تکنیک صرف چھوٹی اشیاء پر لاگو ہوتی ہے۔ محققین کا ماننا ہے اور سائنٹسٹ کا کہ مستقبل میں اسے بڑے ڈھانچوں پر، بڑی چیزوں پر استعمال کرنے کے لیے بہتر کیا جا سکتا ہے۔ لندن کی ایک کمپنی کمپ انویزیبل شیلڈ نے ایک شیلڈ متعارف کرائی ہے جو آپ کو غائب کر دے گی۔ یہ تنصیب جسے انویزیبل شیلڈ 2.0 کہا جاتا ہے، شفاف پولی کاربونیٹ اور باریک لینسوں سے بنی ہے جو صارف اور اس کے ارد گرد کے پس منظر کی روشنی کو بکھیرتی ہے، جس سے سامنے نظر آنے والا غائب ہو جاتا ہے۔ اگر یہ پروڈکٹ بڑے پیمانے پر تیار کی جاتی ہے تو یہ 68 امریکی ڈالر سے $883 میں مارکیٹ میں مل جائے گی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جب چائنا کی یہ غائب کر دینے والی شیلڈ جو مارکیٹ میں آئے گی تو صرف چند 100 یا چند ہزار روپے کی ہوگی، اور پاکستان میں بھی آپ کو ہر جگہ سے مل جائے گی۔ اس غائب کر دینے والی شیلڈ یا چادر کے ڈیولپرز، ان کے بنانے والوں کے مطابق اسے جنگلی حیات کے مشاہدے یا فوجی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس شیلڈ کا دوسرا ورژن زیادہ جدید، بڑا ہلکا اور مضبوط ہے۔ اسے اپنے ساتھ کہیں لے جانا بھی بہت آسان ہے۔ شیٹ ایک اعلیٰ معیار کے شفاف پولی کاربونیٹ کی خمدار شیٹ کی شکل رکھتی ہے۔ جب کوئی شخص اس شیٹ یا شیلڈ کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے یا اسے اوڑھ لیتا ہے، ڈھک لیتا ہے، تو لینسز اس کے جسم کو عکس روشنی کو سامنے نظر آنے والے منظر میں بکھیر دیتے ہیں۔ انسان یا کوئی چیز تو نظر نہیں آتی، بس جو منظر ہوتا ہے، بلڈنگ ہے، باغ ہے، جو بھی ہے، وہ نظر آ رہا ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہیں، یہ جادوئی شیلڈ بنانے والی کمپنی کا کہنا ہے کہ انویزیبل شیلڈ پہلے ہی ایک کوریائی ڈیٹنگ شو میں شرکاء کو چھپانے، پینٹ بال کھیلنے، اسٹیج کی جادوئی کارنامے کرنے، دفتر کی میز پر چھوٹی اشیاء چھپانے اور جنگلی جانوروں کے مشاہدے کے لیے استعمال کی جا چکی ہے۔ کتنا حیران ہے۔ جو فوجی اس شیلڈ کو استعمال کریں گے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنگلوں اور پہاڑوں میں اس شیلڈ کے خصوصی کیموفلاج ڈیزائن کتنے زبردست ہے۔ نہ انسانی آنکھ یا دیکھ سکتی ہے، نہ کسی دوربین سے اس شیلڈ کے پیچھے چھپے شخص کو تلاش کیا جا سکتا۔ اب پتہ ہی نہیں ہوگا کہ کوئی ہے یا نہیں ہے، کہ تلاش کون کرے گا۔ ایک بہت ہلکی پھلکی پلاسٹک یا کاٹن کی چادر کی طرح آپ اپنے ساتھ رکھیں اور جب ضرورت ہو اسے غائب ہونے کے لیے اوڑھ لیجیے۔
बस दुश्मन या जंगली जानवरों की नजरों से गायब हो जाए। साइंसदानों और ये खास जो जादुई शील्ड है बनाने वालों का कहना है कि आम इंसानों के लिए इसकी ज्यादा जरूरत नहीं, मार्केट में लाने के लिए इसके लिए खुसूसी कवानीन बनाने पड़ेंगे ताकि कोई इस शील्ड का गलत इस्तेमाल ना कर सके। आप जानते हैं कि इस दुनिया में अच्छे और बुरे दोनों किस्म के लोग मौजूद हैं और बुरे लोग हमेशा टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल करने का सोचते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अली जावेद नकवी को इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।